बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। तमाम अहले इस्लाम को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जिस तरह इंसानों के ऊपर जादू और जिन्नात के असरात हो जाते हैं, इसी तरह घरों के ऊपर भी जादू और जिन्नात के असरात हो जाते हैं। क्यों लोग करते हैं, उसकी कुछ अलामात मैं आपके सामने शेयर करता हूँ। पहली वजह, कोई इंसान आपका घर खरीदना चाहता है, आप वो घर बेच नहीं रहे, छोड़ नहीं रहे, वो आपका घर खरीदने के लिए जादू करवाता है, किसी आमिल से मिलता है, किसी जादूगर से मिलता है, उसके ऊपर वो वार चलाते हैं, जादू चलाते हैं। और जादू मुख्तलिफ तरह के चलाए जाते हैं। खून के ऊपर भी जादू चलाया जाता है और मुर्दार जानवरों की हड्डियों के ऊपर, बल्कि हराम जानवरों की हड्डियों के ऊपर वो जादू चलाते हैं। उन हड्डियों को फेंका जाता है, गोश्त को फेंका जाता है, खून को फेंका जाता है, बाज़ का पानी के ऊपर पढ़ाई करके वो पानी फेंका जाता है। क्या होता है फिर उससे ये होता है कि उस घर के अंदर रहने वाले जो हैं वो परेशान होना शुरू होते हैं। जादू के ज़रिए से जिन्नात मुसल्लत कर दिए जाते हैं, हवाई चीज़ें मुसल्लत कर दी जाती हैं। इसी तरह जिस जगह पर गधा लेटता हो, घोड़ा लेटता हो, उस जगह से मिट्टी उठाई जाती है, कब्रिस्तान की मिट्टी उठाई जाती है, वीराने की मिट्टी उठाई जाती है, चूल्हे की मिट्टी उठाई जाती है, मुख्तलिफ तरह से चुरस्ते की मिट्टी उठाई जाती है। उस मिट्टी के ऊपर वो जादू करके, जादू की चीज़ें जो हैं वो उसके ऊपर पढ़कर वो वहाँ फेंकी जाती है उस घर के अंदर। बाज़ घरों के अंदर मिट्टी फेंकी जाती है, बाज़ घरों के अंदर कब्रिस्तान के जो रोड होते हैं, कंकर कब्रों के ऊपर पड़े, उनके ऊपर वो जादू करके उनको फेंका जाता है। पानी के ऊपर करके फेंका जाता है, खून के ऊपर, गोश्त के ऊपर, हड्डियों के ऊपर, मुख्तलिफ तरह की चीज़ें जो हैं जादू की करके उन घरों के ऊपर फेंक दिया जाता है। फिर क्या होता है, उन घरों के अंदर हवाई चीज़ें तंग करना शुरू हो जाती हैं। घर के अंदर बर्तन तोड़ना, घर के अंदर आहो बका की आवाज़ें, चीखो पुकार की आवाज़ें, घर के अंदर मुख्तलिफ घर के अफराद के कानों के पास से शूं करके गुजर जाना, किसी को आवाज़ देना, किसी को पीछे से पकड़ लेना, दबोच लेना, और ख्वाबों में आना, और ख्वाबों में आकर गंदे गंदी शक्लें बनाकर, गंदे गंदे ख्वाब उनको दिखाकर टेंशन देना, डिप्रेशन में डालना, प्रेशराइज करना। और फिर इस तरह होता है कि उस घर की दीवारों को फाड़ दिया जाता है, दरारें आ जाती हैं घरों के अंदर, और घरों के अंदर अच्छे खासे खूबसूरत बने घर जो हैं उनके अंदर दाखिल हों तो वीरानगी नजर आती है, नहूसत नजर आती है, बदबू आती है, स्मेल आती है, जितनी मर्जी घर के अंदर सफाई हो। जाले बार बार उतारने के बावजूद जाले बार बार लगते हैं, सिलाब ना होने के बावजूद घर के अंदर से वो सिलाबा ख़त्म नहीं होता। इसी तरह की मुख्तलिफ तरह की कैफियत जो हैं वो नज़र आती हैं। कपड़े कटना शुरू हो जाते हैं, जिस्मों को टक लगना शुरू हो जाते हैं, घर के अफराद आपस में लड़ना शुरू हो जाते हैं, झगड़ना शुरू हो जाते हैं, ज़रा ज़रा सी बात पर चीखो पुकार शुरू हो जाती, आहो बका शुरू हो जाती। इस तरह वो जिन्नाती चीज़ें घर के अंदर तंग करती हैं, कारोबार नहीं चलने देते, रिज्क नहीं बढ़ने देते, घर के अंदर बरकत नहीं आने देते, नहूसत ही नहूसत, बेबरकती ही बेबरकती, तंग दस्ती ही तंग दस्ती। घर के अंदर मुख्तलिफ हिस्सों में आग लगा देते, नुकसान कर देते। घर के अंदर बर्तन खोलेंगे, कपड़ों के बक्से खोलेंगे, ब्लड नजर आएगा, ताज़ा ब्लड नजर आएगा। एक अलामत ये भी है। तो इस तरह की कैफियत जिन घरों के अंदर हैं वो सूरतुल कहफ, कुरान मजीद फुरकान हमीद की सूरतुल कहफ, सूरह कहफ को पढ़ें रोज़ाना, पानी के ऊपर पढ़ें और उस पानी के छींटे घर की छत के ऊपर पहले लगाएं। पहले दाएं कोने से शुरू करें, फिर बाएं पे आएं, फिर अगले पे, फिर आखिर तीसरे पे, फिर आखिर चौथे। इसी तरह चारों कोनों छत के ऊपर से पानी लगाना शुरू करें, छींटे लगाना शुरू करें, और पूरे घर के चारों अतराफ में, अगर एक पोर्शन है, दो पोर्शन है, तीन है, चार है, पाँच है, 10 है, जितने पोर्शन हैं घर के
ان سارے پورشنوں کے اندر وہ اس طرح دیواروں کے اوپر اس پانی کے چھینٹے لگائیں۔ بہتر ہے شاور مل جاتا ہے، بوتل مل جاتی ہے، اس بوتل کے اندر ڈالیں اور شاور سے وہ پانی لگائیں، نہیں تو برتن میں پانی ڈالیں اور ہاتھوں سے اس طرح کر کے وہ پانی کے چھینٹے گھر کے چاروں اطراف میں لگائیں۔ انشاءاللہ تعالی سورۃ الکہف کا یہ عمل کریں گے، 21 دن کریں اور گھر کے چاروں کونوں میں چھڑکتے رہیں۔ مکان سے آسیب، جن اور شیاطین، ان کے جو اٹیک ہوتے ہیں، حملے ہوتے ہیں اور وہ جو حرکتیں کرتے ہیں شیاطین، وہ حرکتیں ان کی ختم ہوتی چلی جائیں گی۔ آپ 7 دن یہ عمل کریں، ضرورت پڑے تو 7 دن اور کر لیں، 2 ہفتے کر لیں، زیادہ ضرورت پڑے تو 3 ہفتے کر لیں، اور اگر اور زیادہ ضرورت پڑے تو جب تک آپ کے گھر سے مکمل طور پر اس کی صفائی نہیں ہو جاتی اس وقت تک آپ یہ عمل دہراتے رہیں۔ اور اگر یہ دم شدہ پانی حاصل کرنا ہو، اس کے تعویذات لکھے ہوئے آستانے سے منگوانے ہوں، تو آپ خانقاہ اولیاء رضویہ سیفیہ، یہاں پر یہ نقوش لکھے جاتے ہیں، تو آپ سورۃ کہف کا نقش یہاں سے منگوا کر وہ پانی کے اندر ڈال دیں اور وہ پانی چھڑکاؤ کریں۔ اگر گھر کے روزانہ سورۃ کہف آپ پڑھ نہیں سکتے تو آپ سورۃ کہف کا یہ نقش حاصل کر لیں۔ سورۃ کہف کا نقش آپ کے گھر کو آسیب سے انشاءاللہ تعالی پاک کر دے گا اور اس میں معاون ثابت ہوگا۔ اتنی مؤثر ترین یہ صورت ہے کہ آپ کے گھر کو جادو، جنات، آسیب، شیاطین کے اثرات سے پاک کر دے گا۔ یہ نقش جو ہے یہ اسپیشلی طور پہ زعفران سے تیار کیا جاتا ہے۔ آپ وہ نقش بالخصوص منگوائیں، اور آستانے پر رابطہ کرنے کے لیے خانقاہ اولیاء رضویہ سیفیہ، دارالعلوم جامعہ جھیلانیہ رسویہ، یہاں کے نمبر آپ نوٹ فرما لیں، کیونکہ بہت سارے لوگوں نے فیک اکاؤنٹ بنائے ہوئے ہیں اور ہماری ویڈیوز کو اٹھا کر وہ ان میں کٹنگ کر کے پورا مؤثر وہ جو پیغام ہوتا ہے وہ نہیں جانے دیتے، اس میں سے نمبر کاٹ دیتے ہیں۔ تو جو نمبر ہم بول کے بتا رہے ہیں انہی نمبرز پر آپ نے رابطہ کرنا ہے، ان کے علاوہ ہمارا کوئی نمبر نہیں ہے۔ آپ اپنا علاج، معالجہ کے لیے، رہنمائی کے لیے رابطہ فرمانا چاہیں تو نمبر نوٹ کر لیجئے 0307 786 9280، دوسرا نمبر نوٹ کریں 0301 4056 499، اور تیسرا نمبر نوٹ کریں 0309 9078 ان نمبرز پر آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ کر بھلا ہو بھلا ہوتا ہے، بھلے کا بھلا، بھلائی کی نیت کے ساتھ آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں اور ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور فیس بک پر ہمارا پیج ہے پیر ابو نعمان رضوی سیفی، اس کو بھی آپ ضرور فالو کیجئے گا، اور کمنٹ میں آپ اپنی لیے دعائیں کروانے کے لیے اپنا نام، اپنے شہر کا نام، اپنے ملک کا نام لکھ کر آپ کمنٹ میں بھیج دیں، اور ساتھ اپنا مقصد بھی لکھ دیں کہ کس مقصد کے لیے آپ نے دعا کروانی ہے۔ انشاءاللہ خانقاہ اولیاء رضویہ سیفیہ پر ہونے والی اجتماعی دعاؤں میں آپ کو بائی نیم بفضل ہی تعالی شامل کر لیا جائے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اس عمل کی سب کو اجازت ہے۔ آپ خصوصی اجازت کے لیے کمنٹ میں یا کہف یہ لکھ کر بھیج دیجیے۔